That's up in the air, he's getting under it, this could be victory, it is! Pakistan win the World Cup, a magnificent performance in front of 87,000 people. Imran Khan has led his side to victory, what a great victory! Thank you very much. अस्सलामुअलैकुम। मैं आपको डेली डोज पाकिस्तान में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, इमरान खान, आप सब इनके नाम से वाकिफ़ तो होंगे। आइए आज इनके बारे में बात करते हैं। इमरान खान के बुज़ुर्गों से एक शेर शाह सूरी के जर्नैल थे जिन्होंने सिंध, पंजाब और कश्मीर फ़तह किया। शायद यही वजह है कि इमरान खान कभी लड़ने से नहीं घबराते और हमेशा हम सबको एक फ़ाइटर की तरह नज़र आते हैं, चाहे वो सियासत हो या शौकत खानम की तामीर या क्रिकेट। इमरान खान ने ज़िंदगी के हर महाज पर जद्दोजहद की और कामयाबियाँ हासिल की। इमरान खान ज़मान पाक में बड़े हुए, 4 बहनों के इकलौते भाई, घर वालों के लाडले, वालिद इंजीनियर, पर वालदा और उनके ख़ानदान से ज़्यादा अटैचमेंट होने की वजह से क्रिकेट का शौक़ पैदा हुआ, क्योंकि वालिदा के ख़ानदान से माजिद ख़ान और जावेद बुर्की इंटरनेशनल क्रिकेट खेल चुके थे। क्रिकेट का आगाज़ लाहौर के एचएसएन कॉलेज से किया और फिर यहाँ से इमरान खान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स बेसिस पर चले गए। यहाँ से इमरान खान के रिकॉर्ड्स का आगाज़ हुआ। ऑक्सफोर्ड की क्रिकेट टीम के पहले नॉन इंग्लिश कैप्टन बने और देखते ही देखते इंग्लैंड की इंटरनेशनल क्रिकेट टीम में जगह बनाने की पोजीशन में आ गए। और उनके कज़न माजिद खान ने उन्हें पाकिस्तान में आकर मुल्क के लिए खेलने को कहा और इमरान खान ने पाकिस्तान के लिए 3 जून 1977 को पहला मैच खेला और बहुत बुरी परफॉर्मेंस की वजह से पहले ही मैच के बाद टीम से ड्रॉप आउट कर दिए गए और 3 साल बाद फिर टीम में जगह बनाने में कामयाब हुए। और इस अजीम क्रिकेटर ने फिर पीछे मुड़कर न देखा और सिर्फ 29 साल की उम्र में पाकिस्तानी टीम के कैप्टन बन गए। टीम की सरबराही क्या मिली, इमरान खान मजीद मेहनत और जुनून से कामयाबियां समेटने लगे और शारजा में जावेद मियांदाद के छक्के से आगाज़ हुआ और पाकिस्तान इंडिया की शारजा में 10 साल लगातार पिटाई करता रहा। क्रिकेट में न्यूट्रल एम्पायर्स हों या पाकिस्तान क्रिकेट टीम में ट्रेनिंग को इंट्रोड्यूस करवाना, ये सब इमरान खान की बदौलत ही मुमकिन हुआ। वेस्ट इंडीज़ को वेस्ट इंडीज़ में, ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया और भारत को भारत में पहली बार हराने का एजाज़ भी इमरान खान को ही जाता है। ऐसे कारनामे करने के बाद इन्हें फाइटर जेट के नाम से जाना जाने लगा और 16 साल में अपने करियर के पीक पर इमरान खान ने 1987 में रिटायरमेंट ले ली। क्रिकेट को खैरबाद कह दिया और अपनी निजी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गए और उस वक्त के सदर ज़ियाउल हक की ख़ुसूसी दरख्वास्त पर इमरान खान ने अपनी रिटायरमेंट वापस ली और वेस्ट इंडीज़ के टूर पर चले गए। वेस्ट इंडीज़ को वेस्ट इंडीज़ में हराया और मैन ऑफ द सीरीज़ बने। यही कामयाबियों का सफ़र 1992 वर्ल्ड कप की फातेह टीम के साथ इख्तिताम पजीर हुआ। दोस्तों, करियर के आखिरी सालों में इमरान खान को इस बात का एहसास हुआ कि एक गरीब इंसान कैंसर का कैसे इलाज करवा पाए, क्योंकि ये काफ़ी महंगा इलाज था। वालदा के कैंसर से इंतकाल और महंगा इलाज होने की वजह से इमरान खान ने पाकिस्तान का पहला कैंसर हॉस्पिटल बनाने का इरादा कर लिया और करियर के आखिरी सालों में सिर्फ पैसे कमाने पर तवज्जो मकरूज़ कर ली। कमर्शियल्स हो, कमेंट्री हो या कॉलम्स, और जहाँ जहाँ से भी इमरान खान को पैसे मिले इमरान खान ने कमा लिए। ऐसा करने से इमरान खान पर इल्ज़ामात लगे जो कि कभी साबित ना हो सके, जिनमें मैच फिक्सिंग और जुआ शामिल थे। इमरान खान ने इन सब की परवाह ना की और अपने इरादे पर पुख्ता रहे। शौकत खानम बनाने में लगे इमरान खान जब चंदा मांगने लाहौर की सड़कों पर निकले तो अवाम ने भरपूर उनको दिल खोल कर पैसे दिए। दोस्तों, कहा जाता है कि लाहौर में चंदा मांगते वक्त एक बूढ़ी औरत इमरान खान के पास आई और अपने फटे पुराने दुपट्टे से बंधी सोने की 2 चूड़ियाँ इमरान खान को दी और कहा कि ये रख लो, अल्लाह तुम्हें कामयाब करे। इमरान खान के काफ़ी मना करने के बाद भी उस बूढ़ी औरत ने वो दुपट्टे से बंधी चूड़ियाँ इमरान खान को थमा दी और कई बच्चे ऐसे भी थे जिन्होंने अपनी स्कूल की पॉकेट मनी इमरान खान के हवाले की। अवाम की इस मोहब्बत ने इमरान खान के हौसलों को मज़ीद पुख्ता कर दिया। मैं यहाँ आपसे जिक्र करता चलूँ कि जब शौकत खानम बनाने का ऐलान किया तो बहुत सारे लोगों ने इसे नामुमकिन कहा और जब इमरान खान और उनकी टीम ने इस हॉस्पिटल की लागत का तखमीना लगाया तो 70 करोड़ की लागत सामने आई।
یہ بات جس میٹنگ میں عمران خان کو بتائی گئی تو عمران خان کافی پریشان ہوئے اور اپنے ایک دوست کے ساتھ میٹنگ ختم ہونے کے بعد گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ گھر کی طرف سفر کرتے ہوئے نہ تو عمران خان کچھ بولے اور نہ ہی ان کا دوست، دونوں خاموش رہے۔ اور جب عمران خان اور ان کے دوست گھر پہنچ گئے تو عمران خان کے دوست نے کہا، عمران کیسے بھی کر کے اگر 70 کروڑ جمع کر بھی لیے تو ہاسپٹل چلانے کے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ دوستو بالآخر 29 دسمبر 1994 کو شوکت خانم کا افتتاح کر دیا گیا۔ آج شوکت خانم کو ہر سال 500 کروڑ کی رقم درکار ہوتی ہے مفت علاج کے لیے، جو کہ پاکستان اور دنیا بھر سے لوگ شوکت خانم کو عطیہ کرتے ہیں، جو کہ ہر سال پچھلے سال سے کئی زیادہ عطیہ ملتی ہے۔ شوکت خانم کی کامیابی کے بعد عمران خان نے پاکستان کے لیڈرز اور حالات سے تنگ آ کر ایک پارٹی بنانے کا اعلان کیا اور 25 اپریل 1996 کو تحریک انصاف کی بنیاد رکھی گئی۔ شروع میں کئی بڑی پارٹیز کی طرف سے عمران خان کو ان کی پارٹی میں شمولیت کی پیشکش کی گئی، مگر عمران خان نے نظریے اور اصول کی بنیاد پر سب ٹھکرا دی۔ عمران خان نے نئے پاکستان کی بات کی جو کرپشن، ناانصافی اور بدعنوانی سے پاک ہوگا۔ انصاف کے نظام کو بہتر بنانا، اداروں کو مضبوط کرنا اور قومی اثاثوں کو مزید مستحکم کرنا اور ایسی کئی باتیں عمران خان نے عوام کے آگے رکھ کر جدوجہد جاری رکھی۔ عمران خان جو کل تک سیاستدانوں کے بھی ہیرو تھے، آج وہ سیاست میں آ کر حریف بن گئے۔ عمران خان کا مذاق بھی اڑایا گیا اور ان کی پارٹی کو ٹانگا پارٹی بھی کہا جاتا رہا، کیونکہ یہ ساری پارٹی ایک ٹانگے میں پوری آ جایا کرتی تھی۔ عمران خان نے ہمیشہ پاکستان کے لیے روایات سے ہٹ کر بات کی، جن میں کچھ باتیں ہیں جیسے ملک میں میرٹ ہونا، چاہے ضروری نہیں جو سینئر ہو وہ قابل لوگوں کے اوپر آ کے بیٹھ جائے۔ 80 کی دہائی میں کرپشن کو میرٹ کے اوپر لا کر رکھ دیا گیا، یعنی MNAs کو ڈیولپمنٹ فنڈز کے نام سے رشوت دینا جاری ہو گیا۔ اور بھی ایسی کئی وجوہات تھیں جن کی وجہ سے عمران خان کو ایک سیاسی پارٹی بنانے کی ضرورت پیش آئی، ہم ان پر پھر کبھی بات کریں گے۔ عمران خان نے نہ تو کبھی کوئی سیٹ جیتی یا ان کی پارٹی میں سے کوئی جیت پایا۔ جب بھی عمران خان سے پوچھا گیا تو عمران خان نے انفیئر الیکشنز، پیسے اور پاور پولیٹکس کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ ایک دفعہ تو عمران خان نے اس حد تک کہا کہ میرا ووٹر ابھی چھوٹا ہے، بڑے ہو جائیں تو میں آپ کو مقابلہ کر کے دکھاؤں گا۔ بالآخر 22 سال یہ جدوجہد جاری رہی اور اگست 2018 کو تانگا پارٹی کہلانے والی ملک کی سب سے بڑی پارٹی ابھر کر آئی۔ عمران خان وزیر اعظم پاکستان منتخب ہوئے اور اس وقت عمران خان پاکستان کے نہیں بلکہ پوری دنیا کے مقبول ترین انسانوں میں سے ایک ہے۔ وزیر اعظم بنتے ہی عمران خان نے قوم سے کیے وعدے پورے کرنے میں پوری شدت سے کام شروع کر دیا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ پیسہ اور شہرت مصیبت اور دشمن ساتھ لاتی ہے، یہی کچھ عمران خان کے ساتھ ہوا۔ مخالفوں نے مل کر ان ہاؤس تبدیلی کے ذریعے عمران خان کو وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹا دیا۔ دوستو بالکل جیسے کرکٹ اور شوکت خانم میں پہلی شکست کے بعد عمران خان نے دوبارہ کبھی مڑ کر نہیں دیکھا، اسی طرح وزیر اعظم کے عہدے سے اتارے جانے کے بعد عمران خان کے حامی اور ووٹرز اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب عمران خان کی واپسی ہوگی اور پھر پہلے سے زیادہ طاقتور عمران خان وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر ملک کے لیے فیصلے کرے گا۔ اس ویڈیو میں نہ تو میں نے عمران خان کی نجی زندگی کے بارے میں بات کی ہے اور نہ ہی عمران خان کے مخالفوں کے بارے میں، کیونکہ عمران خان کی اسٹرگل اور جنون ہی اس ویڈیو کا موضوع تھا۔ دوستو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ برائے مہربانی کامنٹ سیکشن میں مجھے اس کا فیڈ بیک لازمی دیں۔ میرے چینل ڈیلی ڈوز پاکستان کو سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہے۔ اللہ حافظ۔